पाकिस्तान इंडिया की मदद लेगा, पाकिस्तान इंडिया से मदद की अपील करेगा। रमजान करीब आते ही ग्रां फरोशों की मनमानी, फल और सब्जियों की कीमत आसमान को छूने लगी और इसमें प्याज 250 से 250 से 300 रुपीज, टमाटर 200 रुपए, आलू 60 रुपए से 80 रुपए, हरी मिर्च 300 से 500 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगी। यानी हरी मिर्च 300 रुपए किलो थी तो वो 500 रुपए किलो हो गई, और आलू 60 रुपए के किलो थे तो 80 रुपए किलो हो गए। टमाटर जो हैं वो 200 रुपए किलो मिल रहे हैं और प्याज 250 से 300 रुपए किलो हो चुका है। सेब, एप्पल्स 300 से 600 रुपीस पे चले गए एक दिन के अंदर। पहले रोजे से एक दिन पहले 300 रुपीज से 600 रुपीस किलो। मैंने आपको कहा था ना, ये गरीब को सेब नहीं खाने देंगे, गरीब को फल नहीं खाने देंगे ये रमजान के महीने में। ये है मुसलमानों की खसूसियत। तो सेब, एप्पल्स डबल प्राइस पर चले गए। कोई है देखने वाला? सर पाकिस्तान में कोई है देखने वाला ये क्या हो रहा है? और केला 150 से 200 रुपए किलो चला गया है। किन्नू 400 से 600 रुपए फी दर्जन में दस्तयाब है। कराची और में फलों और सब्जियों की कीमत बढ़ने से शहरी परेशानी का शिकार हैं। ये है सिचुएशन कराची की, मैं आपको बता रही हूँ। और कराची के एम्प्रेस मार्केट में सब्जियों और फलों के निर्ख आसमान से बातें कर रहे हैं। शिमला मिर्च 600 रुपए किलो, प्याज 230 और लेमन्स 480 480 रुपए फी किलो के हिसाब से बेचे जा रहे हैं। और जो रेट लिस्ट और कमिश्नर के जो ऑर्डर्स हैं उसको हवा में उड़ा दिया गया है। वो कहते हैं कि चीजें मंडी से ही महंगी आ रही है, हम क्या करें? वो मंडी वालों ने भी अपनी मंडी लगाई हुई है। और ये मामला क्या है? ये इशू ये है कि पाकिस्तान के 40 के करीब फिशरमैन लापता हो गए हैं। तो मिसिंग फिशरमैन को ढूंढने के लिए काफी एफर्ट्स की गई और पाकिस्तान की मैरीटाइम सिक्योरिटी और नेवी की तरफ से ये कोशिश की गई, एफर्ट्स की गई, लेकिन अभी तक बड़ी तादाद फिशरमैन की ऐसी है जिनको नहीं बचाया जा सका और जो अभी तक मिसिंग भी हैं और जिनको ढूंढा भी नहीं जा सका। तो अब इंडियन मीडिया में इसको इस तरीके से पब्लिश किया जा रहा है कि पाकिस्तान नेवी के फेलियर के बाद जब वो इन एफर्ट्स में फेल हो गए तो फिर हो सकता है कि पाकिस्तान इंडिया की मदद ले उन फिशरमैन को ढूंढने के लिए कि जो अभी तक मिल नहीं सके। तो अब अगर शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा है उनको, जो कि उनके पास पहुंची है टीम, और आगा रफीउल्लाह मैंने जब उनसे मिले हैं, तो हो सकता है कि अब इस सिलसिले में पाकिस्तान की तरफ से इंडिया से राब्ता किया जाए। लेकिन मैं आपको ये जो वाकया है इसकी सारी डिटेल्स जो है वो बताई देती हूँ। इसमें जैसा कि डॉन ने जो पब्लिश किया वो तो मैंने आपको बताया है कि ए सर्च ऑपरेशन बाय डाइवर्स ऑफ पाकिस्तान नेवी, मैरीटाइम सिक्योरिटी एजेंसीज एंड ईदी फाउंडेशन टू फाइंड 14 फिशरमैन जो कि मिसिंग हैं अभी तक। वो जब से गए हैं उसके बाद वो वापस नहीं मिल सके। कई फिशरमैन ऐसे हैं जिनकी लाशें मिल चुकी हैं, लेकिन जो नहीं मिले तो को ट्रेस नहीं किया जा सका और अब इंडिया से राब्ता किया जाएगा। ये शहबाज शरीफ साहब ने उनको यकीन दहानी करवाई है एमएनए को, जो कि उनसे मिले हैं। अब इसके अंदर ये है कि ईदी फाउंडेशन भी जब इस सिलसिले में, बड़ी ईदी फाउंडेशन बहुत ज्यादा सबसे आगे इसमें हम देखते हैं कि जो फाउंडेशन काम करती है वो ईदी फाउंडेशन है, या फिर जाहिर है कि पाकिस्तान नेवी ने इस सिलसिले में एफर्ट्स कर ली हैं, अपनी पूरी कोशिशें कर ली हैं, लेकिन अब जबकि उसमें कामयाबी हासिल नहीं हो सकी पाकिस्तान नेवी को, तो वो इंडियन नेवी से ये कहेंगे, इंडियन मैरीटाइम सिक्योरिटी से ये कहेंगे कि आप हमारी मदद करें। और इसमें जंग और जियो में ये पब्लिश हुआ है कि ठट्ठा के करीब कश्ती डूबने से लापता एक और माहीगीर की लाश मिल गई है, लेकिन अभी तक 5 रोज पहले ये इब्राहिम हैदरी से फिशरमैन जो है वहां से गए थे और गहरे समंदर में जाने वाली आल असद नामी कश्ती तेज हवाओं की वजह से उलट गई थी और हादसे में कश्ती में सवार 45 फिशरमैन माहीगीर जो थे वो डूब गए थे, जिसमें से जियो ये कह रहा है कि 31 को बचा लिया गया है, लेकिन 14 माहीगीर, अभी तक 14 फिशरमैन ऐसे हैं कि जिनमें से 4 की लाशें मिली हैं और बाकी 10 लापता हैं। तो उसके लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है, लेकिन जो आगा रफीउल्लाह उन्होंने जाके ये कहा है कि जनाब ये नहीं हो सका और कामयाबी, तो आप उसके लिए जो आप राब्ता करें उनसे। अब देखिए जो गरीब होता है ना वो इसलिए गए हैं असल में कि कोई बड़ी अथॉरिटीज होती ना, कोई ऐसा अगर हादसा हुआ होता जिसमें कि कोई ऐसे लोग होते, कोई मिनिस्टर होते या कोई और होते, तो उसके लिए फौरी तौर पर राब्ता कर लिया जाता है, लेकिन इंडिया से राब्ता करने में बड़ी मुश्किल होती है, आपको पता है। तो चलें अगर हम इसी को एग्जाम्पल बनाते हैं तो ये एक मामला है कि जिसमें ये ऐसा होता रहता है, दोनों तरफ की
یہ جو پریکٹس ہے وہ جاری رہتی ہے کہ اس طرف کے فشرمین کبھی اس طرف آ جاتے ہیں اور پھر ان کو واپس بھیجا جاتا ہے، یا اس طرف کے لوگ جو ہیں وہ ایسی وہ جو ایک بارڈر لائن ہوتی ہے اس کو جب کراس کر جاتے ہیں یا دوسری طرف کے پانیوں میں نکل جاتے ہیں تو دونوں طرف کی اتھارٹیز کو پتا ہے کہ یہ غلطی سے آ گئے ہیں تو ان کو جو ہے وہ واپس بھیج دیا جاتا ہے۔ لیکن اب یہ اس کے اوپر دیکھیں نا، اس میں آپ مدد لے رہے ہیں تو کیا آپ اور بہت ساری ایسی پاکستان کی ضروریات اس کے پر آپ مدد نہیں لے سکتے، اس کے پر مدد نہیں لیں گے؟ اچھا مدد لینے کی تو بات ہی چھوڑیے، آپ تو کوآپریشن کے لیے بھی تیار نہیں ہوتے نا، تو تعاون کے لیے بھی تیار نہیں ہوتا۔ اور پھر ٹریڈ کی تو ہم اکثر ہی بات کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں جناب ٹریڈ سٹارٹ کریں، ٹریڈ سٹارٹ نہیں کریں۔ اچھا وہ جو ٹریڈ سٹارٹ کرنے کا معاملہ ہے نا وہ بھی غریب کا ہے، اس میں کسی امیر کو فائدہ نہیں ہونا، یہ میں آپ کو بتاؤں، کسی کو اس میں کوئی فائدہ نہیں ہے سوائے اس کے کہ جو غریب ہے پاکستان کا اس تک سستی چیزیں پہنچیں گی، چیپ مٹیریل پہنچے گا، فوڈ آئٹمز چیپ پہنچیں گے کیونکہ آپ سیدھے سیدھے انڈیا سے ہمسایہ سے ٹریڈ کر رہے ہوں گے۔ لیکن جو بڑے ہیں، بڑی اتھارٹیز ہیں جن کا یہ مسئلہ نہیں، جن کا یہ ایشو نہیں ہے کہ جب وہ مارکیٹ جاتے ہیں، جب وہ بازار جاتے ہیں اور وہ ویجیٹیبلز خریدتے ہیں، وہ پیاز خریدتے ہیں اور پیاز کتنے روپے کلو مل رہا ہے، ان کو اس چیز سے غرض ہی نہیں ہوتی۔ ان کے ملازمین، ان کے امپلائیز خرید کر لاتے ہیں، ان کے لیے گروسری کر کے آتے ہیں، وہ تو خود گروسری جو ہے وہ کرنے جاتے بھی نہیں ہیں، ان کے پاس اتنا ٹائم بھی نہیں ہے۔ یہ ان کا مسئلہ نہیں ہے کیونکہ ان کے پاس پیسہ ہے، انہیں پتا ہے کہ پیاز جو ہے وہ 1000 روپے کلو مل رہا ہوگا تو وہ تب بھی وہ خرید لیں گے۔ یہ مسئلہ ہے، یہ پرابلم ہے ایک عام آدمی کی، ماسس کی، جو اگر پیاز 50 روپے کلو، 60 روپے کلو ہے، 70 روپے کلو ہے تو وہ کہتا ہے کہ اس میں یہ 20 روپے اگر میرے بچ جائیں گے تو وہ میں کسی اور جگہ استعمال کر لوں گا۔ دیکھیں نا کیا حالات ہے، انفلیشن اس وقت کہاں پر جا رہی ہے۔ اور میں دیکھ رہی تھی کہ رمضان جیسا کہ ہمیشہ ہوتا ہے، بھائی واہ مسلمان، کیا بات ہے، سیلیوٹ ہے مسلمانوں کو، بھائی کیسے کمال کے ہیں کہ جیسے ہی رمضان آتا ہے، روزے شروع ہوتے ہیں تو مہنگائی آسمانوں سے باتیں کرنے لگتی ہے۔ پاکستان میں سندھ پرانت کے کیتی بندر پورٹ کے پاس 45 مچھواروں کو لے جا رہی ایک ناؤ ڈوب گئی تھی۔ 31 مچھواروں کو تو بچا لیا گیا تھا لیکن ابھی بھی 14 مچھوارے لاپتہ ہیں جن کی تلاش کے لیے پاکستان سرکار اب بھارت سے مدد مانگے گی۔ پاکستانی میڈیا دا دون کے مطابق سنسد آغا رفیع اللہ نے بتایا کہ انہوں نے پردھان منتری شہباز شریف اور سندھ کے مکھیہ منتری سید مراد علی شاہ سے مچھواروں کے ڈھونڈنے کے لیے بھارت سے مدد لینے کے بارے میں بھی بات کی تھی۔ انہوں نے کہا ہمیں آشنکا ہے کہ پانی کے تیز بہاؤ کے چلتے لاپتہ مچھوارے بھارت کی چھیتریہ سیما میں چلے گئے ہوں گے۔ ہم نے پرستاؤ دیا کہ بھارت سرکار نے ان معاملوں میں مدد مانگی جائے۔ اس پر پردھان منتری شہباز شریف نے کہا کہ پاکستان سرکار بھارت کے ساتھ اس معاملے پر چرچا کرے گی اور ان کی مدد بھی لے گی۔ سانسد آغا رفیع اللہ نے کہا 45 مچھواروں سے بھری بوٹ 5 مارچ کو ڈوب گئی تھی۔ سرچ ریسکیو آپریشن کے دوران ہم نے 31 مچھواروں کو تو بچا لیا تھا لیکن حادثے کے 5 دن بعد بھی 14 مچھوارے ابھی بھی لاپتہ ہیں۔ یہ سبھی میرے چناؤ چھیتر کراچی کے رہنے والے ہیں، میں ان کے پریوار کے سمپرک میں ہوں۔ 1 فروری 2024 کو بھارتی نوسینا نے عرب ساگر میں صومالیہ کے پوروی تٹ کے پاس سے سوموار کو 19 پاکستانی ناوکوں کی جان بچائی۔ ایران کے جھنڈے والے جہاز کو 11 سمندری لوٹیروں نے کڈنیپ کر لیا تھا۔ اس کے بعد نوسینا نے جہاز کو ریسکیو کرنے کے لیے اپنا یدھ پوت INS سمترا بھیجا تھا۔